नाजरीन, आज मोहम्मद यूनिस साहब ने बांग्लादेश के नए लीडर के तौर पर ओथ ले लिया है और इनकी ये जो कैबिनेट है, छोटी सी कैबिनेट है, मुख्तसर सी कैबिनेट है, जिससे साफ तौर पर नज़र आ रहा है कि ये गवर्नमेंट के खर्चे जो हैं वो कम से कम रखना चाहते हैं। 15 मेरे ख्याल से इनके कैबिनेट के अंदर लोग होंगे, 2 एडवाइज़र्स होंगे और वो जो 2 एडवाइज़र्स हैं वो स्टूडेंट जो लीडर्स थे उनमें से उन्होंने एडवाइज़र्स लिए हुए हैं। ये देखकर बहुत खुशी हुई कि इनकी जो कैबिनेट है उसके अंदर सारे ही तकरीबन प्रोफेशनल्स हैं। ना इन्होंने कोई सियासतदान लिया है कैबिनेट के अंदर और ना ही कोई मिलिट्री का बंदा लिया है। सारे के सारे इन्होंने वो लोग लिए हैं कैबिनेट में जो कि अपने अपनी फील्ड में माहिर है। माहिर बैंकर्स इन्होंने लिए हैं, इकोनॉमिस्ट उठाए इन्होंने, और एनवायरनमेंट के हवाले से जो लोग बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं वो भी उन्होंने अपनी कैबिनेट में लिए हैं। तो बड़ी बैलेंस किस्म की और हाईली एजुकेटेड मैं कहूँगा कि जो लोग हैं वो इन्होंने अपने कैबिनेट के अंदर डाले हुए हैं। ना इनको दुनिया भर से मुबारकबाद के पैगामात मिल रहे हैं। मोहम्मद मुइज़ साहब जो मालदीव्स के हैं उन्होंने भी इनको मुबारक दी है और भी बहुत सारे मुल्कों ने इनको मुबारकबाद दी है, लेकिन जो सबसे इंटरेस्टिंग मुबारक इनको दी है अगर किसी ने तो वो इंडिया ने दी है, मोदी ने दी है। मोदी साहब ने इनको कंग्रेचुलेट किया है और मुबारकबाद देकर मोदी ने इनको ये जाहिर करने की कोशिश की है कि इंडिया इनके साथ भी अच्छे टाइज रखकर चलने को तैयार है। लेकिन इंटरेस्टिंग मुबारकबाद मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इस इनके ट्वीट के अंदर एक ट्वीट इन्होंने किया, उसके अंदर इन्होंने एक फजूल किस्म की चीज़ भी ऐड की हुई है जो कि गैर ज़रूरी थी, लेकिन ये इंडिया के डिज़ाइंस को जाहिर कर रही है कि वो मुस्तकबिल में बांग्लादेश को किस तरह से तंग करने की कोशिश करेंगे। ये मोदी के इस ट्वीट में, कंग्रेचुलेटरी ट्वीट में आपको नजर आ रहा है। बल्कि ये तो एक लंबी चैन है जो कि शेख हसीना साहिबा के रिमूवल के बाद से लेकर ही शुरू हुई है और मोदी का ट्वीट भी उसी का हिस्सा है। हुआ यह है कि इंडियन मीडिया ने राइट फ्रॉम डे वन, जैसे ही शेख हसीना कुर्सी से उतरी हैं तो एक कैंपेन चलाना उन्होंने शुरू की हुई है। उसके अंदर उन्होंने दुनिया को ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, उनका मीडिया और उनके एक्सपर्ट्स, के बांग्लादेश कोई बहुत ही इनसिक्योर मुल्क है और बहुत ही यहाँ पर वायलेंस है और यहाँ पर जो नॉन मुस्लिम्स हैं उनके लिए तो खुदा न ख्वास्ता बांग्लादेश कोई एक जहन्नुम सा बन गया है। इस तरह का परसेप्शन इंडियन मीडिया आलमी सतह पर पैदा करने की कोशिश कर रहा है और ये इनके ग्रांड डिजाइन्स के हिस्से हैं। ये समझते हैं कि इस तरह से ये बांग्लादेश की नई सरकार को प्रेशराइज करने की कोशिश कर सकते हैं। अल जजीरा ने भी इस पे रिपोर्ट किया हुआ है कि इस्लामोफोबिक अलार्मिस्ट हाउ सम इंडिया आउटलेट्स कवर्ड बांग्लादेश क्राइसिस, इंडियन मीडिया मेक क्लेम्स लिंकिंग चाइना एंड पाकिस्तानी इंटेलिजेंस टू बांग्लादेश प्रोटेस्ट्स एंड एग्जेगरेट स्केल ऑफ अटैक्स ऑन हिंदूज। बढ़ा चढ़ा के पेश कर रहे हैं। अगर कहीं छोटा सा वाकया हो रहा है तो बढ़ा चढ़ा के, हालांकि हमने इस तरह के भी तस्वीर और वीडियोस देखे हैं कि मुसलमान लोग मंदिरों के बाहर डंडे सोटे लेकर खड़े हुए हैं और मंदिरों को प्रोटेक्ट वो कर रहे हैं, मुसलमान प्रोटेक्ट कर रहे हैं। ऐसे भी वीडियोस हमें और तस्वीर बांग्लादेश भर से रिसीव हुई। अल जजीरा कहता है कि विद इन आवर्स ऑफ शेख हसीना रिमूवल फ्रॉम पावर आफ्टर अ स्टूडेंट लेड मास अपराइजिंग, reports began to appear in some Indian media outlets that members of Hindu minorities in Bangladesh were being targeted by Islamist forces। अब देखिए ये प्री प्लान था। जैसे ही शेख हसीना उतरी हैं तो इंडियन मीडिया ने ये ट्रांसमिशन लगाना शुरू कर दी है और ये दुनिया को बताने की कोशिश कर रहे हैं असल में कि बांग्लादेश जो है वो इंतहा पसंदों के हाथ में आ गया है। लेकिन देखें अगेन इंडिया यहाँ मिसरीड कर रहा है। ये 2002 नहीं है, वॉर ऑन टेरर का ज़माना नहीं है। आप जो स्ट्रेटजी उठा के चल रहे हैं ये पुरानी स्ट्रेटजी है। नोबडी विल बाय दिस स्ट्रेटजी। ना वेस्ट के अंदर इसका कोई असर पड़ेगा, ना चाइना इसको बाय करेगा, ना दुनिया का कोई और मुल्क इसको बाय करेगा। आप अपने रिसोर्सेज और पैसे वेस्ट करेंगे और कुछ भी नहीं होगा। मोदी ने जो ट्वीट किया है वो भी ऐसा ही है जैसे इंडिया का मीडिया कवरेज दे रहा है बांग्लादेश को, ऐसा ही ट्वीट है। बिजनेस रिकॉर्डर कहता है कि इंडिया पीएम मोदी ऑफर्स बेस्ट विशेस टू बांग्लादेश इंटरम लीडर यूनिस। लेकिन इसके अंदर कंग्रेचुलेशन के अलावा उसने क्या कहा है, इस पे वो कहते हैं कि हिंदू नेशनलिस्ट लीडर मोदी said that he hoped for an early return to normalcy, ensuring the safety and protection of Hindus and all other minority communities। अब देखें, शर्म आनी चाहिए इनको, सॉरी टू से, लेकिन शर्म आनी चाहिए इनको। इनके खुद के मुल्क के अंदर माइनॉरिटीज का हाल देखिए, चले हैं दूसरों को लेक्चर देने कि देखो मैं चाहता हूं कि आप ना हिंदुओं के, भाई आपका क्या काम है? आप क्यों बात कर रहे हैं इनके मुल्क की माइनॉरिटीज के? आप क्यों बात कर रहे हैं? उनका मुल्क है, वो जानते हैं कि कैसे माइनॉरिटीज को प्रोटेक्ट करना है। उनके पास पुलिस है, सारा कुछ है, उनके पास पूरा निजाम है।
آپ کون ہوتے ہیں ان کو اس طرح سے لیکچر بازی کرنے والے؟ پہلے ہی ٹویٹ میں یہ آئے ہیں، آتے ہی ان کو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہندوؤں کو اور دوسری مائنورٹیز کو آپ پروٹیکٹ کریں، پہلے اپن والوں کو تو بچائیں، موب لنچنگ سے مسلمانوں کو تو بچائیں، وہ ادھر کے منی پور کے کرسچنس کو تو بچائیں، وہاں پہ پہلے جا کے ہندوتوا کے گنڈے جو ان کو مار رہے ہیں وہاں پر ان کو تو بچائیں، پہلے چلیں بھاشن دینے دوسروں کو۔ لیکن یہ جو مودی نے ٹویٹ کیا ہے اس کو اگر آپ ملا کے دیکھیں انڈین میڈیا کی کوریج سے تو یہ آپ کو فیوچر کے ڈیزائنز نظر آتا ہے۔ دس از ہاؤ دے وانٹ ٹو کریٹ اینٹی بنگلہ دیش ایٹماسفیئر آن گلوبل اسکیل۔ یہ تنگ کرنے کی کوشش کریں گے آنے والے دنوں میں، تنگ کرنے کی کوشش کریں گے مائنورٹیز کے خلاف۔ اگر تھوڑا سا بھی کوئی ایکشن ہوگا تو اس کو بڑا کر کے دکھائیں گے، تو اس پہ میرے خیال سے یونس صاحب کو اور دیگر جو وہاں پر آفیشلز ہیں ان کو نظر رکھنے کی ضرورت ہے، اور جو سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ ہیں بنگلہ دیش کے وہ بھی، اور دیگر بھی جو انفلوئنشلز ہیں ان کو بھی چاہیے کہ پازیٹیو چہرہ بنگلہ دیش کا یہاں پر اس عرصے کے دوران دکھانے کی کوشش کریں، انڈین میڈیا کو کمپیٹ کرنے کی کوشش کریں۔ دنیا کو پتہ چلنا چاہیے کہ جس طرح سے وہ بنگلہ دیش دکھاتے ہیں بنگلہ دیش اصل میں ایسا نہیں ہے۔ یہ آپ جو کچھ بھی دیکھ رہے ہیں ڈرامے بازیاں ناظرین، یہ اصل میں غصہ ہے اور فرسٹریشن ہے جس کو نکالنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ فائنینشل ٹائمز ایک بڑا عالمی نیوز آؤٹ لیٹ ہے، اس کے اندر دیکھیے انڈیا کے ایکسپرٹس کیا کہہ رہے ہیں، آپ سمجھ جائیں گے کہ یہ کیوں اس طرح سے بنگلہ دیش کے خلاف ایک ماحول بنانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ فائنینشل ٹائمز کہتا ہے کہ انڈیاز بنگلہ دیش بیڈ بیک فائرز آفٹر شیخ حسینہ آؤسٹڈ، ٹاپلنگ آف لانگ گورننگ پرائم منسٹر از اے میجر سیٹ بیک فار نیو دہلی۔ یہ ہے اصل میں ساری کی ساری بات۔ انہوں نے جس لیڈر کے اوپر انویسٹ کیا ہوا تھا اتنے عرصے تک وہ دھپڑدوس ہو گئی ہے، تو ان کو یہ پڑی ہوئی ہے کہ چائنا سے کیسے کمپیٹ کریں گے، چائنا کا گروئنگ انفلوئنس جو ریجن کے اندر ہے اس پہ کیسے کمپیٹ کریں گے، اور وہاں پر تو جو لکھ کے دیتے تھے شیخ حسینہ کو ڈیمانڈ تو وہ مان لیتی تھی ایز اٹ از، سوال بھی نہیں پوچھتی تھی۔ اب لیکن یہاں پہ سوالات ہوں گے، اب ہماری منمانی نہیں چلیں گی، تو اصل میں وہ غصہ ہے۔ انڈیا کے جو سب سے ٹاپ کے اینالسٹ ہیں اس میں سے سی راجا موہن بھی ایک ہیں، ہی از ون آف دی بیسٹ انڈین جیو پولیٹیکل ایکسپرٹ۔ سی راجا موہن کو کوٹ کرتے ہوئے فائنینشل ٹائمز لکھتا ہے کہ حسینہ واز پرو انڈیا اینڈ واز اوپن ٹو ٹرانسفارمنگ دی ریلیشن شپ۔ سی راجا موہن، a fellow at the Asia Society Policy Institute in Delhi, said the strategic question is can we create a structural relationship which will survive regime changes؟ تو دکھ اصل میں یہ ہے کہ $8 بلین کی لائن آف کریڈٹس بھی دے دیں جو کہ سب سے زیادہ ہے ایشیا میں، انہوں نے کسی کو اتنے پیسے نہیں دیے جتنے شیخ حسینہ کی سرکار کو $8 بلین کی لائن آف کریڈٹ دی ہوئی تھی، اور اس کے علاوہ بھی انہوں نے ہر طرح سے فیسیلیٹیٹ ان کو کیا ہوا تھا، ڈپلومیٹیکلی، فائنینشلی، سب طرح سے، لیکن وہ دھپڑدوس ہو گئی ہیں۔ تو وہ غصہ ہے اصل میں، وہ غصہ چھلک پڑا ہے اس مرتبہ، مودی کے ٹویٹ میں بھی چھلک پڑا ہے۔ آثار دیکھ کر یہی نظر آ رہا ہے کہ جس طرح سے پاکستان کو انڈیا ڈیل کرنے کی کوشش کرتا ہے نا، پاکستان کے لیے بھی اسی طرح کی اسٹریٹجی وہ اڈاپٹ کر کے بیٹھے ہوئے ہیں کئی سال سے لے کے، کہ یہاں ہندو برادری کا ساتھ پتہ نہیں کوئی بہت ہی برا ہو رہا ہوتا ہے، اور پاکستان تو کوئی بہت ہی ڈینجرس ملک ہے، اور پاکستان تو وہاں انسان نہیں رہتے، وہاں تو کوئی عجیب ہی مخلوق رہتی ہے۔ اسی طرح کی اسٹریٹجی بنگلہ دیش کے لیے ان کی نظر آئے گی آپ کو، اور یہ دونوں اسٹریٹجیز جو ہیں بنگلہ دیش والی بھی اور پاکستان والی بھی ایک جیسی ہیں، لیکن مودی کو پولیٹیکلی فائدہ دیں گی، مودی کو پولیٹیکلی فائدہ دیں گی، البتہ انڈیا کو ضرور نقصان دیں گی، کیونکہ انڈیا کو بنگلہ دیش کی ضرورت ہے۔ لیکن انڈیا اگر اس طرح کی پالیسی رکھے گا نا جس طرح کی مودی اپنے ٹویٹس کے اندر یا انڈین میڈیا جتا رہا ہے اپنی ٹرانسمیشنز کے اندر، تو اٹ وونٹ ہیلپ دیم، اس کا نقصان ان کو خود کو ہی ہوگا۔